अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम ज़ुबार है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों को मैं मज़ीद लिए चलता हूँ शेयर नंबर 5 की तशरीह की तरफ। शेयर नंबर 5 कुछ इस तरह से है कि तेरी फितरत अमी है मुमकिनाती ज़िंदगानी की, तेरी फितरत अमी है मुमकिनाती ज़िंदगानी की, जहाँ के जौहर मुज़मर का गोया इम्तिहा तू है, जहाँ के जौहर मुज़मर का गोया इम्तिहा तू है। फितरत तेरी फितरत अमी है, फितरत का मतलब आदत, टेम्परामेंट या मिजाज, अमी है अमानतदार है, मुमकिनात ज़िंदगानी ज़िंदगी को मुमकिन बनाना, जहाँ के जौहर, जौहर का मतलब यहाँ पे पोशीदा, जौहर का मतलब कीमती होना, जहाँ मतलब यानी दुनिया, मुज़मर का मतलब है पोशीदा छुपा हुआ, मतलब इसका यह है कि छुपे हुए ख़जाने, छुपी हुई खूबियाँ रखने वाला वो कौन है? वो इंसान अल्लाह ताला ने तख्लीक किया हुआ है। का गोया इम्तिहान तू है, गोया तो इसका एक इम्तिहान है। यानी इस शेर का जो मफहूम है वो कुछ इस तरह से है कि तेरी फितरत ज़िंदगी के जो मुमकिनात की अमीन है, मतलब इसका यह है कि ए मुसलमान, ए जवान, तेरी फितरत में ज़िंदगी को मुमकिन बनाना, ये तेरी फितरत में ज़िंदगी को मुमकिन बनाना यानी ये शामिल किया गया है। और जहाँ में जितने जो पोशीदा जो कमालात हैं, जो पोशीदा ख़जाने हैं, इन ख़जानों को बाहर निकालने का जो काम है वो सिर्फ तेरी ज़ात और तेरी ज़ात पे यानी ये बात मतलब यानी सही बैठती है कि वो सिर्फ तेरी ही ज़ात है कि तू दुनिया में जो मौजूद ख़जाने हैं इनको बाहर निकालने वाला का काम सिर्फ तेरे हवाले किया गया है। यानी शेर में हमें कहना ये चाहते हैं, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इस शेर में हमें समझाने की कोशिश करना चाहते हैं कि ए मुसलमान, ज़िंदगी में जितनी जो तरक्की है, जितनी तरक्की इंसानों को मिल सकती है, जितनी क़ुव्वतें जो मौजूद है, जितनी जो पावर अल्लाह ताला ने इंसानों के अंदर रखी हुई है, इन सब को अमानत के तौर पर सिर्फ तेरी फितरत में रख दिया गया है। इस तरह यानी कभी कभार अगर मैं ये भी बता दूं कि ये जो मोबाइल है, तो मोबाइल की फितरत में ये बात शामिल है कि कुछ मोबाइल ऐसी होती हैं यानी उन वो बैटरी के लिहाज से अच्छी होती हैं, कुछ मोबाइल ऐसी होती हैं कि उनमें कैमरे की सूरत अच्छी होती हैं, कुछ मोबाइल ऐसी होती हैं कि वो उनके अंदर मतलब यानी आवाज़ को डबल बनाना या आवाज़ को मोटा बनाना या इसी तरह बहुत सारी यानी ये असल में मोबाइल के अंदर ये सलाहियतें हैं। मोबाइल के अंदर अगर ये सलाहियतें ना होती तो लोग मोबाइल को क्यों ख़रीदते? या इसी तरह आजकल बहुत सारी महंगे महंगे या इसी तरह जो मुख्तलिफ यानी कारखाने हैं या इसी तरह जो महंगी मोबाइलें हैं या जो महंगी गाड़ियां हैं, तो या महंगे बस बनाए गए हैं या इसी तरह महंगी गाड़ियां जितनी भी बनाई गई है, तो अगर ये इन गाड़ियों के अंदर ये क्वालिटीज़ ना होती तो ज़ाहिरी बात है कि लोग उनको क्यों ख़रीदते। इसी तरह अगर मुसलमान भी अपने आप को समझने की कोशिश करेगा, मुसलमान के अंदर भी ये सारी क़ुव्वतें और ये सारी जो ताकत है अल्लाह ताला ने मुसलमान के अंदर रखी हुई है, लेकिन मुसलमान अगर को ख़ुद को पहचानने की कोशिश करे और फिर आगे कहना ये चाहते हैं कि इन सब को अमानत के तौर पर ये मुसलमान की फितरत में रख दिया गया है और इस दुनिया में जो जौहर पोशीदा है, जो ख़जाने जो छुपे हुए ख़जाने हैं, इन ख़जानों को बाहर निकालने वाला कौन होगा? मैं ये बात अक्सर कहता हूँ कि मुसलमान आजकल क्यों पीछे रहने की कोशिश कर रहा है। मुसलमानों को आगे तरक्की हासिल करने के लिए सोचना चाहिए। इसके लिए इम्तिहान की जो कसौटी है, जो मेयार है, जो स्टैंडर्ड है, ए मुसलमान वो तेरी ज़ात है। इसका मतलब ये भी है कि इस्लाम ने ज़िंदगी के जो मुमकिनात थे और ज़िंदगी के मुमकिनात को ज़ाहिर और आश्कारा किए। ज़ाहिरी बात है कि इस्लाम की वजह से यानी बहुत सारे जो लोग थे, अगर मैं ये भी बता दूं कि एक वक्त था कि बगदाद इल्म का मरकज़ था, लोग वहाँ इल्म हासिल करने के लिए आते थे। उस वक़्त यानी मुसलमान इल्म के लिहाज से बहुत ज़्यादा बेहतरीन थे, बहुत ज़्यादा अच्छी हालत थी, बहुत दूर से लोग वहाँ इल्म हासिल करने के लिए आ रहे थे, चले आते थे।
وجہ کیا تھی کہ ان کے اندر علم حاصل کرنے کا احساس موجود تھا، لیکن آج کل یہ احساس مطلب ہی نہیں، مر مٹ رہا ہے۔ مراد یہ ہے کہ اسلام ہی نے زندگی کے جو ممکنات ہے وہ اشکارا کیے ہیں، خزانوں کو باہر نکالا ہوا ہے۔ نہ جانے کب تک یہ جو سلسلہ ہے، ان ممکنات کے ظاہر ہونے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ مطلب اگر جب تک مسلمان ان خزانوں کو باہر نکالنے کی کوشش کریں گے، تب تک یہ خزانے باہر نکلتے چلے آئیں گے، اور خدا نے جس مقصد کے لیے یہ دنیا بنائی تھی، اس کے پورا ہونے کا جو پلان تھا، یا اسی طرح اس کے پورے ہونے کی جو کسوٹی ہے، وہ مسلمان کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے۔ مسلمان کے علاوہ اور کوئی کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ جب تک مسلمان رہے گا تو وہ مسلمان جب تک بھی اس دنیا میں کوئی ایک مسلمان بھی قائم اس دنیا میں رہے گا تو یہ دنیا قائم رہے گی۔ جب تک مسلمان اس دنیا میں رہے گا تو ظاہری بات ہے کہ یہ دنیا قائم رہے گی، اور ظاہری بات ہے کہ مسلمان اگر ایک کلمہ گو جو مسلمان ہے، اگر یہ بھی اس دنیا سے چلا جائے تو یہ قیامت پھر اسی وقت آئے گی۔ تو اسی وجہ سے مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے اتنی فضیلت کیوں دی ہوئی ہے؟ کیونکہ مسلمان کی وجہ سے یہ جو دنیا ہے، اسلام کا جو بول بالا ہے، اسلام دنیا کے کونے کونے تک پھیلا ہوا ہے، تو اس کا جو کام تھا وہ مسلمانوں نے کر دکھایا ہے۔ آج کل جتنے بھی جو مبلغین ہیں، جو تبلیغی حضرات ہیں، وہ اسلام کو پھیلانے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں؟ وجہ یہی ہے کہ ان کے ذمہ یہ جو دعوت ہے، جو دعوت دینے کا کام ہے، جو مسلمانوں کو یا اسی طرح مسلمانوں کو یہ دعوت یعنی پوری دنیا تک پہنچا دینا چاہیے۔ اور اسی وجہ سے ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے جو آخری جو خطبہ تھا، جو حجۃ الوداع کے موقع پر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما چکے تھے کہ جتنے جو آج کل یہاں پہ جو مجمع موجود ہے، ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کو یعنی اس جو دین ہے اس کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچا دینا چاہیے۔ اور اسی وجہ سے پھر مطلب یعنی صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین وہاں پہ جتنے بھی جو موجود تھے، تو وہ جو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین جتنے بھی موجود تھے، جن کا رخ جس طرف بھی تھا اسی طرف انہوں نے مطلب یعنی چلنا شروع کیا اور اسلام کو پھیلانے کی کوشش کی۔ اسی وجہ سے یہ جو اسلام ہے دنیا کے کونے کونے تک پھیل گیا ہے۔ اسی وجہ سے آج کل مسلمان بھی اگر یہ اسی پہچان کو مطلب یعنی مزید پذیرائی دیں گے، اور اسی وجہ سے مسلمان کے اندر بہت ساری کوالٹیز اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی ہوتی ہے، ان کی سوچ براڈ مائنڈڈ بن سکتی ہے، لیکن اگر یہ زیادہ کتابیں پڑھیں گے، زیادہ تعلیم یافتہ بنیں گے، ساتھ ساتھ علم بھی حاصل کر لیں گے، تو نہ صرف اس کی دنیا بہتر ہو جائے گی بلکہ آخرت بھی ان کی سنور سکتی ہے۔ اسی وجہ سے مسلمان کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ جو جوہر ہے، جو قیمتی ہونا ہے، وہ انسان مسلمانوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے یہ ساری جو مطلب یعنی جو اسرار و رموز ہے، اسرار و رموز مطلب یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر یہ طاقت رکھی ہوئی ہے۔ اسرار کا مطلب کیا ہے؟ یعنی پوشیدہ ہونا، رموز مطلب یعنی جو دنیا کو چلانے کا جو کام ہے وہ کیوں چلا سکتے ہیں، کس طرح چلا سکتے ہیں، یہ کام اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر یعنی رکھا ہوا ہے۔ لہٰذا مسلمان کو خود اپنے آپ کو پہچاننے سے یعنی گریزاں نہیں ہونا چاہیے، خود کو پہچاننے کی کوشش کرنی چاہیے، تب یہ مسلمان بہت آگے جا سکتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اس شعر کی تشریح سے بھی آپ فائدہ اٹھائیں گے۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔